बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसी है मेरी यूट्यूब फैमिली? उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे। और जो मेरे बहन भाई बीमार हैं, परेशान हैं, अल्लाह पाक से मेरी दुआ है कि अल्लाह पाक इन्हें कल सेहत और तंदुरुस्ती अता फरमाए। आमीन सुम आमीन। आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। ये आज की वीडियो स्पेशल मेरे इन बहन भाइयों के लिए है। सुनो, तुम अपनी मंजिल के दरवाजे पर मौजूद हो। अब ऐन दरवाजा खुलने वाला है। अल्लाह पर तवक्कुल रखें। अल्लाह ही तो कारसाज है। अल्लाह अपने प्यारों को बेसहारा कभी नहीं छोड़ता। अगर आज तुम ये सोच रहे हो ना कि जिस मनपसंद चीज के लिए इसका ख्याल तुम्हें बार बार सता रहा है तुम्हारे नसीब में है या नहीं, अल्लाह तुम्हें वो देना चाहता भी है या नहीं, कोई मनपसंद चीज या कोई मनपसंद शख्स आपसे दूर हो गया और आप ये जानना चाहते हैं कि क्या वो आपके नसीब में है या नहीं, या इसका ख्याल आपके दिल में क्यों है बार बार वो मेरे जहन से निकल नहीं रहा। सबसे पहले तो एक बात जान लें, हर सूरत हाल की दो बड़ी सूरतें होती हैं। इस चीज को तुम मुंतखब कर लेते हो जो तुम्हें अच्छाई और सच्चाई दोनों को देखने की इजाजत देता है, और जो तुम्हें बुरे वक्त में सहारा देता है, और जो मुसीबत में तुम्हारे साथ खड़ा होता है। क्योंकि तुम्हारी जिंदगी बेमायने नहीं है, ये तो अल्लाह का एक तोहफा है, ये अल्लाह की अमानत है। इसको लोगों के धोखों और इनके तलख रवैयों से बर्बाद नहीं किया जाता। तुम्हारी ये जिंदगी अल्लाह की तरफ से अमानत है। अल्लाह तुमसे मोहब्बत करता है, जो तुम्हारे लिए सबसे बेहतरीन चाहता है। अल्लाह कहता है कि मैं तुमसे बहुत मोहब्बत करता हूँ। अल्लाह कहता है तुम मुझसे मोहब्बत करो, मैं तुम्हारी हर मनचाही चीज को तुम्हारे हवाले कर दूंगा, तुम्हारी हर मनचाही चीज को तुम्हारे नसीब में लिख दूंगा। और ये सब बड़ा सच भी है जो मोहब्बत अल्लाह तुमसे करता है। आप बताएं कि क्या वो मोहब्बत आप अल्लाह से करते हैं? हम अल्लाह से वो मोहब्बत नहीं करते। इंसान तो कोई भी हो, अगर वो कुछ करने का फैसला कर ले और वो अल्लाह से दुआएं भी जारी रखता है तो अल्लाह ताला इसे वो चीज अता कर देता है। नबी करीम ने इरशाद फरमाया, ऐ इब्ने आदम, तुम मेरी इबादत के लिए यकसू हो जाओ तो मैं तेरा सीना इस दुनिया की बेनियाजी से भर दूंगा और तेरी मोहताजी को दूर कर दूंगा और तेरी हर दुआ को कबूल फरमा दूंगा। और तुम्हारे दिल में किसी मनपसंद चीज का ख्याल बार बार आ रहा है, तुम्हें दुआओं की तौफीक भी देता है, तो ये इस बात का वाज़ेह इशारा है कि अभी भी कुछ खत्म नहीं हुआ, उम्मीद की किरण बाकी है। वो चीज उस शख्स तुम्हारे नसीब के मुताबिक लिख सकता है कि आप जैसे अपनी मुश्किल शिकस्त को मान रहे हैं, आपको लग रहा है ना अब आप हार चुके हैं, तो देखिए मुसलसल डटे रहें इस्तिकामत से, सब्र से, तवक्कुल से, यकीन से, भरोसे से। बिलाखिर जीत तुम्हारी होगी, तुम्हारी दुआएं जीत जाएंगी। मेरी एक बहन जो कि कहती हैं, मैं जिससे मोहब्बत करती हूँ दुआओं में मांगती हूँ, इसके लिए इस्तिखारा किया और अल्लाह से दुआ मांगी कि मुझे ख्वाब में निशानी दिखा दें। मैं जिससे मोहब्बत करती हूँ वो मेरे नसीब में है या नहीं। यहाँ मैं एक बात और भी आपको बताती जाऊँ कि मेरी इस बहन का रिश्ता कहीं और तय पा चुका है, और जिससे वो मोहब्बत करती है इनका रिश्ता भी कहीं और तय पा चुका है। लेकिन देखिए यहाँ बात है सारी भरोसे की, तवक्कुल की। फिर वो अपने रब से खालिस दिल से अल्लाह से जुड़कर अपनी मोहब्बत को मांग रही हैं। इतना कुछ होने के बाद वो पल पल उसके लिए दुआएं कर रही हैं, मायूस नहीं हो रही। और अल्लाह तो अपने ऐसे प्यारे लोगों की दुआएं कभी रद्द कर ही नहीं सकते। वो रब बहुत मेहरबान है, वो देर करके थोड़ी आजमाइश देकर, इम्तिहान लेकर आजमाता जरूर है। वो देखता है कि कहीं हम थक हार कर छोड़ तो नहीं देंगे। लेकिन मैं किसी को पर्सनली नहीं जानती, हर इंसान की लाइफ में मुख्तलिफ आजमाइशें, मुश्किल इम्तिहानात जरूर आते हैं। किसी के लिए दौरानिया कम तो किसी के लिए थोड़ा सा ज्यादा। अल्लाह अगर चाहे तो इनके हाथ में सब कुछ है, आज आपको दे दें, लेकिन वो हमें हमारी पसंदीदा चीज तभी देगा जब वो चीज हमारे लिए बेहतर से बेहतरीन कर देगा, तराश कर खालिस आपके लिए कर देगा। लेकिन जो चीज बिना मेहनत के आजमाइश के मिले तो आप देखें इसकी कदर और कीमत इससे बहुत कम होती है जो चीज मोहब्बत से, मेहनत से हासिल होती है। मेरी बहन ने बहुत सी आजमाइशें देखी होंगी,
اللہ آپ کے لیے رات تراش رہا ہے، مایوس نہ ہو۔ اب دیکھیں یہ کیسے پتہ چلا؟ تو جیسا کہ میں نے بتایا کہ میری اس بہن نے استخارہ کیا اور اللہ سے نشانی مانگی۔ کہتی ہے کہ میں نے خواب دیکھا، میں نماز پڑھنے کے لیے جائے نماز بچھاتی ہوں اور جائے نماز کا کلر بالکل گرین ہوتا ہے، پر وائٹ کلر سے کچھ لکھا ہوتا ہے۔ میں اسے دیکھ کر بہت خوش ہوتی ہوں اور کہتی ہیں کہ مجھے ضرور ملیں گے انشاءاللہ۔ ماشاءاللہ، سبحان اللہ، بہت ہی خوبصورت خواب تھا ان کا۔ ان کے حالات، ان کی مشکلات دور ہونے اور نیک ہم سفر کی نشانی ہے۔ مبارک ہو، اللہ کی مدد آنے والی ہے اور وہ ایسے آئے گی کہ تم شکر کرتے نہیں تھکو گے۔ نہ ہارو، اللہ بہت جلد تمہاری دعائیں قبول کرنے والا ہے، ہر چیز تمہارے حق میں بہتر کرنے والا ہے، بس تم کمزور نہ ہو۔ کیا تم نہیں جانتے رب کتنا قادر ہے؟ وہ کمزور نہیں۔ یاد کرو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی آزمائش، کیا تم بھول گئے؟ اللہ نے انہیں ان کی پیاری چیز سے کیسے آزمایا تھا۔ اللہ فرماتا ہے بے شک اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ صبر کرو، ہو سکتا ہے وہ اللہ تم سے جو لیا ہے نا وہ تمہیں بہترین کر کے تمہارے لیے واپس لوٹائے گا۔ اللہ تمہیں دعائیں مانگنے کی فیک ایسے تو نہیں دے رہا، کچھ تو ہے جو وہ اسے تمہارے لیے بدلنا چاہتا ہے۔ یقین رکھیں دعائیں قبول تو ہو گئی، تمہارا تڑپنا اس رب کو پسند آ، وہ بہترین وقت پر تمہارے سامنے آئے گی اور تم بھی سے مایوس نا امید نہ ہو جاؤ۔ کیا تم قرآن پاک کی اس آیت کو بھول گئے ہو کہ اللہ فرماتا ہے اس رحمت کو اللہ لوگوں کے لیے کھول دے، کوئی نہیں ہے جو اسے روک سکے۔ خوش ہو جاؤ، معجزہ جلد تمہارے لیے ہونے والا ہے۔ اور سنو، رونا آ رہا ہے نا، مت رو، تکلیف کے یہ دن بھی بہت جلد ختم ہونے والے ہیں۔ تمہاری دعائیں اب قبول ہو گئی ہیں، تو پھر کیوں ممکن اور ناممکن میں الجھ رہے ہو؟ تمہارا کام تو ہے بس رب سے مانگنا، اس پر بھروسہ کرنا، سب اللہ پر چھوڑا ہے تو مایوسی کیسی، امیدی کیسی؟ وہ ناممکن کو ممکن کرنا خوب جانتا ہے۔ جب نصیب لکھنے والا اللہ، دینے اور نہ دینے والا اللہ ہے، پھر ڈر کس چیز کا؟ کیوں لوگوں کی باتوں سے مایوس ہو رہے ہو؟ تم تو یہاں بیٹھ کر رو رہے ہو، مایوس ہو رہے ہو کہ تم سے چھین لیا ہے اور وہ اوپر بیٹھ کر تمہارے لیے دینے کے اسباب بنا رہا ہے جو تم اتنے سالوں سے دعا مانگ رہے ہو، صبر کر رہے ہو۔ تمہارا رب تمہاری زندگی بدلنے والا ہے، تمہیں تمہاری چاہت دینے والا ہے۔ مشکلات تمہاری حد سے بڑھ جائیں تو یہ اس بات کی تو نشانی ہے اب اللہ آسانی کے راستے کھولنے والا ہے۔ جب تمہیں تمہاری محبت ملے گی تو تم حیران ہو جاؤ گے، لوگ بہکائیں گے کہ یہ ناممکن ہے، لیکن تمہیں کرنا کیا ہے میں بتاتی ہوں کہ آخر تمہیں کیا کرنا ہے۔ بے شک تم اللہ سے جڑ گئے ہو اسے پانے کے لیے، تم اور اللہ کے قریب ہو جاؤ، دل سے مخلص پن کے ساتھ رو کر گڑ گڑا کر اللہ سے مانگو، اس سے تہجد میں مانگو، تم خالص نیت سے مانگو تو وہ کیسے تمہاری دعا پر کن فرماتا ہے۔ تم حیران رہ جاؤ گے، جو آج تمہیں ناممکن سا لگ رہا ہے نا، تم ناممکن کہہ رہے ہو، جو تمہیں پریشان کر رہے ہیں، ان کی آنکھیں تمہاری دعا کے کن پر حیران رہ جائیں گی انشاءاللہ۔ اب تیار ہو جاؤ، تمہیں شیطان بہکائے گا، پھسلائے گا، تم نے شیطان کے بہکاوے میں نہیں آنا۔ دیکھنا تم ان قریب سب سے کہو گے اللہ نے لاج رکھ لی، میری دعاؤں کی قبول فرما لی، اللہ نے میری دعائیں، میرا تڑپنا پسند کر لیا انشاءاللہ۔